Okay, so today we are going to talk about space-time coordinates or space-time. जो स्पेशल थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी में स्पेस एंड टाइम का कॉन्सेप्ट है उसके बारे में आज बात करेंगे और ये बड़ा एसेंशियल और फंडामेंटल है स्पेशल थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी में कि स्पेस टाइम किसे कहते हैं। इससे पहले न्यूटोनियन मैकेनिक्स में स्पेस एंड टाइम का कॉन्सेप्ट बिल्कुल डिफरेंट था, लेकिन आइंस्टाइन की स्पेशल थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी में स्पेस और टाइम का कॉन्सेप्ट जो है उसको चेंज किया और बजाय इसके कि स्पेस और टाइम को हम अलग-अलग ट्रीट करते, स्पेस और टाइम को हम अब एक साथ ट्रीट करते हैं और ये एक दूसरे में बुने हुए हैं, इंटरवोवन है, एक दूसरे से जुड़े हुए हैं, या दूसरे लफ्जों में इंटेंगल्ड है। स्पेस और टाइम आपस में इंटेंगल्ड है। तो सबसे पहले हम इस इंटेंगलमेंट को समझते हैं कि कैसे स्पेस टाइम आपस में इंटेंगल्ड है, स्पेस टाइम एक दूसरे में कैसे इंटरवोवन है, कैसे एक दूसरे के अंदर जुड़े हुए हैं। अगर आप स्पेस में कुछ करेंगे तो टाइम इफेक्ट हो जाएगा, अगर आप टाइम में कुछ करेंगे तो स्पेस इफेक्ट हो जाएगा। इस चीज को समझना है, लेकिन इसको स्टार्ट करेंगे हम बड़ी ही एक एविडेंट चीज से, जैसे हम इवेंट कहते हैं या कोई वाकया इवेंट, क्योंकि स्पेशल थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी या इवन इससे पहले जो गैलीलियन रिलेटिविटी थी, उसका जो मेन ऑब्जेक्ट है, जो मेन ऑब्जेक्टिव है वो ये है कि किसी इवेंट को दो डिफरेंट ऑब्जर्वर्स मेजर कर रहे हैं तो वो उसके बारे में जो मेजरमेंट करेंगे वो एक दूसरे के साथ उसकी कम्युनिकेशन कैसे होगी, उसकी ट्रांसफॉर्मेशन कैसे होगी, क्योंकि इवेंट तो एक ही है ना, ऑब्जर्वर्स दो हैं या दो से ज्यादा है। तो अगर डिफरेंट ऑब्जर्वर्स एक ही इवेंट को मेजर करेंगे तो उसको कुछ कोऑर्डिनेट्स असाइन करेंगे, क्योंकि कोऑर्डिनेट्स के बगैर तो मेजरमेंट नहीं हो सकती, एक रेफरेंस के बगैर तो मेजरमेंट नहीं हो सकती। तो एक अपने कोऑर्डिनेट्स असाइन करेगा, दूसरे अपने कोऑर्डिनेट्स असाइन करेगा। लेकिन जब दो कोऑर्डिनेट्स होंगे और स्पेशल थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी का जो पोस्टुलेट है, जिसे हम रिलेटिविटी पोस्टुलेट कहते हैं, फर्स्ट पोस्टुलेट कि लॉज ऑफ फिजिक्स जो है, लॉज ऑफ नेचर जो है वो इनवेरिएंट है, इंडिपेंडेंट है। ऑब्जर्वर्स की असाइनमेंट जो की है इन्होंने कोऑर्डिनेट्स उसके इंडिपेंडेंट है, तो जब वो इंडिपेंडेंट है तो इनके आपस में कोई कनेक्शन होना चाहिए, फिजिक्स उसको डिपेंड नहीं करनी चाहिए। ठीक है, तो इसके लिए सबसे पहले हमें समझना होगा कि इवेंट होता क्या है और इस इवेंट को दो ऑब्जर्वर्स किस तरह कोऑर्डिनेट्स असाइन करते हैं। तो इवेंट जो है वो एक अकरेंस है और उसको स्पेस और टाइम में दो डिफरेंट ऑब्जर्वर्स या दो से ज्यादा, सिंपलिस्टिकली मैं कहूंगा कि टू ऑब्जर्वर्स, वो कुछ कोऑर्डिनेट्स असाइन करें। अब ये जो इवेंट है ये जैसे मैंने कहा कि कोई वाकया हुआ है, कोई चीज अकर हुई है स्पेस और टाइम दोनों के अंदर। मिसाल के तौर पर कुछ सिंपल एग्जांपल्स देखते हैं, जैसे ओपनिंग ऑफ द डोर, अब किसी ने कोई दरवाजा खोला तो ये एक इवेंट है। अब ये एक सिंपल एग्जांपल है। अच्छा, इसमें आप एक बात याद रखें कि ये जो इवेंट हुआ है इस इवेंट में स्पेस और टाइम दोनों इन्वॉल्व है। ऐसे नहीं है कि सिर्फ स्पेस है और टाइम नहीं है। मसलन अगर हम कहें कि दो दोस्त हैं और उन दोनों के पास वॉचेस हैं, अब ये इवेंट नहीं, क्योंकि दो दोस्त कहीं भी हो सकते हैं, हमने स्पेस को लोकेट नहीं किया, स्पेसिफाई नहीं किया, और इसी तरीके से हमने टाइम को भी स्पेसिफाई नहीं किया, तो ये इवेंट नहीं है। इवेंट वो है जिसमें स्पेस और टाइम दोनों स्पेसिफाई हो जाए, जैसे ओपनिंग ऑफ द डोर लेट्स से 10 o'clock, तो ये फिर हमारे पास इवेंट है। सिमिलरली पार्टिकल्स कोलिजन है, ये एक इवेंट है। डिके ऑफ ए पार्टिकल, ये कोलिजन एक इवेंट है। और फ्रेंड्स शेकिंग हैंड्स, ये भी एक इवेंट है। ये सारे इवेंट्स की एग्जांपल्स हैं, लेकिन आप याद रखें कि इन इवेंट में स्पेस और टाइम दोनों की स्पेसिफिकेशन जरूरी है। फॉर एग्जांपल ऐसे कहना चाहिए ओपनिंग ऑफ द डोर एट 10 AM, फॉर एग्जांपल पार्टिकल्स आर कोलाइडिंग एट पर्टिकुलर टाइम and decay of particle is happening, and friends shaking hands, let's say when we meet after the class, ठीक है, या before the class। तो इस तरीके से टाइम और स्पेस दोनों को मेंशन करना, दोनों को स्पेसिफाई करना ये जरूरी है। लेकिन इस इवेंट के जो कोऑर्डिनेट्स की असाइनमेंट थी वो आइंस्टाइन से पहले कैसी थी और आइंस्टाइन ने उसको किस तरह चेंज किया, ये देखने वाली बात है। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि जैसे मैंने कहा कि स्पेस एंड टाइम जो न्यूटोनियन मैकेनिक्स थी, जिसे हम नॉन रिलेटिविस्टिक मैकेनिक्स भी कहते हैं, उसमें हम स्पेस एंड टाइम को सेपरेटली देखते हैं, यानी स्पेस और टाइम का आपस में कोई ताल्लुक नहीं, ये अलग अलग है।
या मोर स्पेसिफिकली जो स्पेस था वो हमारे पास 3D स्पेस या 3 कोऑर्डिनेट्स असाइन करते थे, x y z, हॉरिजॉन्टल, वर्टिकल, ये हम असाइन करते थे। और जो टाइम था वो एज अ पैरामीटर एंटर होता था। इसका क्या मतलब है कि टाइम एक पैरामीटर है, यानी टाइम एक कोऑर्डिनेट नहीं था। आप कह सकते हैं कि टाइम एक बुक की कीपिंग डिवाइस थी, यानी एक ऐसी चीज थी जिसकी मदद से हम ये देखते थे कि कोई ऑब्जेक्ट कितना फास्ट मूव कर रहा है, यानी वेलोसिटी आप कैलकुलेट कर सकते हैं। लेकिन टाइम खुद एक कोऑर्डिनेट नहीं है, इसमें टाइम कोऑर्डिनेट नहीं है, टाइम जस्ट एक पैरामीटर है। इस बात को आप समझिए कि टाइम का स्टेटस जो था वो स्पेस के बराबर नहीं था। स्पेस तो ऐसे है कि लोकेट करते थे स्पेस के अंदर एक पर्टिकुलर पोजीशन को बताते थे कि ये हमारे पास स्पेस है, लेकिन टाइम जो था वो जस्ट एक पैरामीटर एक्ट करता था जो चीजों की वेलोसिटी, रफ्तार को कैलकुलेट करने के लिए इस्तेमाल होता था, एक बुक कीपिंग डिवाइस जैसे। लेकिन आइंस्टाइन ने इसको चेंज किया और आइंस्टाइन ने कहा कि नहीं, स्पेस एंड टाइम नहीं, स्पेस और टाइम को आप अलग-अलग नहीं देखेंगे। जैसे मैंने कहा कि जो इंटरवोवन है, जो एक दूसरे के साथ बुनना है, जोड़ना है, इंटेंगल करना है, वो आइंस्टाइन ने किया कि टाइम को भी वही स्टेटस दिया जो स्पेस का स्टेटस है। टाइम भी एक कोऑर्डिनेट है, हम टाइम में भी मूव करेंगे। मिसाल के तौर पर अगर मैं टाइम में जा रहा हूं तो उसे स्पेस कोऑर्डिनेट इफेक्ट होगा, और अगर मैं स्पेस में जा रहा हूं तो उसे टाइम कोऑर्डिनेट इफेक्ट होगा। इनकी ट्रांसफॉर्मेशन हम बाद में डेवलप करेंगे, जिसे लॉरेंट्ज ट्रांसफॉर्मेशन कहते हैं, वो इस तरह की है। लेकिन बहरहाल अब आइंस्टाइन की तरफ जाते हैं, और आइंस्टाइन ने जो कहा कि हमारे पास 4 स्पेस टाइम कोऑर्डिनेट्स हैं। अब ये स्पेस एंड टाइम नहीं है, अब ये स्पेस टाइम है, और इसके 4 कोऑर्डिनेट्स हैं x y z और टाइम। ये चारों के चारों इक्वल फुटिंग के ऊपर हैं, और इनके दरमियान आप डिफरेंशिएट नहीं कर सकते। ये नहीं है कि स्पेस वाले अच्छे हैं और टाइम वाले नहीं अच्छे हैं, टाइम अच्छा है और स्पेस नहीं। चारों के चारों टेक्निकली इक्वल फुटिंग के ऊपर हैं, और हम अब वी लिव इन 4 डायमेंशनल स्पेस टाइम। We don't live in 3-dimensional space and time is something just a bookkeeping device, just a parameter. इस तरह नहीं है, बल्कि स्पेस और टाइम जो है वो एक 4-dimensional space time है in which we live. ये 4D space, ठीक है। अब इसमें कैसे असाइन करें? जैसे मैंने आपको कहा कि इवेंट होगा। अब याद रखें कि स्पेशल थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी का जो बेसिक प्रीमिस है वो ये कि 2 डिफरेंट ऑब्जर्वर्स, अब ये इवेंट किसी एक ऑब्जर्वर का नहीं है, कोई इवेंट हो रहा है, जैसे दरवाजा खुल रहा है, ठीक है, ये एक इवेंट है। अब इसको मैं अपने कोऑर्डिनेट से असाइन करूंगा, एक और ऑब्जर्वर को अपने कोऑर्डिनेट से असाइन करूंगा। मैं कहूंगा कि दरवाजे का डिस्टेंस मुझसे कितना है, x कितना है, y कितना है, z कितना है, और इसके साथ ही मैं उसको टाइम भी बताऊं कि 10 बजे दरवाजा खुले, किसी पर्टिकुलर टाइम पे ओपनिंग ऑफ द डोर। कोई एक और ऑब्जर्वर अपने कोऑर्डिनेट से असाइन करेगा जो इससे बिल्कुल डिफरेंट हो सकते हैं, लेकिन बेसिक फिजिक्स के कोऑर्डिनेट के असाइनमेंट पे नहीं डिपेंड करेगी, लेकिन एटलीस्ट जब हम इवेंट को मेजर करेंगे तो कोऑर्डिनेट्स तो असाइन करने पड़ेंगे, तो हर एक ऑब्जर्वर अपने कोऑर्डिनेट्स असाइन करेगा। मिसाल के तौर पर ये जो फर्स्ट ऑब्जर्वर है यहाँ पर, ये रेड वाला, ये इस इवेंट P को मतलब ये 3 कोऑर्डिनेट्स असाइन करेगा। लेट्स से x की वैल्यू 2 मीटर, 4.5 मीटर y की वैल्यू, z की वैल्यू लेट्स से 0 मीटर, और टाइम जो है वो 5 सेकंड्स, 5 सेकंड के ऊपर लेट्स से ओपनिंग ऑफ द डोर हुई है, कोई इवेंट हुआ। अब हमारे पास अगर एक और ऑब्जर्वर है जो कि इक्वली गुड है, तो वो अपनी ही कोऑर्डिनेट्स असाइन करेगा जो इससे बिल्कुल डिफरेंट है। मिसाल के तौर पर एक रोटेटेड फ्रेम ऑफ रेफरेंस देखें, वो थोड़ा सा रोटेटेड, उसकी वो इस तरह सीधा नहीं है, लेकिन जब वो अपने कोऑर्डिनेट्स असाइन करेगा तो वो बिल्कुल डिफरेंट हो सकता है। और इन कोऑर्डिनेट्स के अंदर, इन 4 स्पेस टाइम कोऑर्डिनेट्स के अंदर एक रिलेशनशिप होगा, हम उसे डेवलप करेंगे, उसे हम लॉरेंट्ज ट्रांसफॉर्मेशन कहते हैं, के दरमियान एक ट्रांसफॉर्मेशन होगी, वो हम डेवलप करेंगे। लेकिन आपने देखा कि इवेंट जो है इट इज नॉट इन वन फ्रेम ऑफ रेफरेंस, बट के इवेंट को सारे फ्रेम ऑफ रेफरेंसेस, इनर्शियल फ्रेम ऑफ रेफरेंस सारे इनर्शियल नॉन एक्सेलरेटेड हैं। ऑब्जर्वर जो है, इनर्शियल ऑब्जर्वर जो है, वो अपने अपने कोऑर्डिनेट्स असाइन करेंगे। जैसे फॉर एग्जांपल आपने देखा कि 2 कोऑर्डिनेट्स यहां पर असाइन हैं। अच्छा, अब ये जो कोऑर्डिनेट असाइन करने वाली बात है, ये थोड़ी सी ट्रिकी है। स्पेस में और टाइम में, स्पेस टाइम में हम कोऑर्डिनेट्स कैसे असाइन करें? मिसाल के तौर पर इवेंट तो वहां होगा, तो मैं स्पेस के कोऑर्डिनेट्स कैसे असाइन करूंगा और टाइम के कोऑर्डिनेट कैसे असाइन करूंगा? ये थोड़ा सा ट्रिकी है, लेकिन इसको अभी हम समझते हैं कि ये कैसे कर सकते हैं। सबसे पहले स्पेस कोऑर्डिनेट्स। तो स्पेस कोऑर्डिनेट्स के लिए हम यूं करते हैं कि हम एक ग्रिड लेते हैं, ग्रिड रॉड्स फॉर एग्जांपल, एक रॉड ले, कैलिब्रेटेड रॉड, जो कि x एक्सिस के साथ भी करार्ड होगा, y एक्सिस के साथ भी करार्ड होगा, और z एक्सिस के साथ भी करार्ड होगा। तो लेट्स से हमने 3 रॉड्स ले लिए और एक ग्रिड बना ली,
اور ہر اسپیس ٹائم پوزیشن کے اوپر پھر ایک ویلیو اس طرح جیسے اب آپ دیکھ رہے ہیں میں نے 2 ڈائمینشنل بنایا ایکچولی تو 3 ڈائمینشنل ہے تو یہ صرف اسپیس پارٹ ہے تو اس کے لیے ہم ایک گریڈ استعمال کرتے ہیں مثال کے طور پر پورا اسپیس ٹائم ایک راڈس سے بھرا ہوا اور کوئی آبزرور جو ہے وہ راڈس کو لے کر چلتا ہے فار ایگزامپل میں ایک آبزرور ہوں تو مجھ سے ایک راڈ یہاں جا رہا ہے ایک یہاں جا رہا ہے اور ایک یہاں جا رہا ہے ایک میٹر اسٹیک ہے فار ایگزامپل اور اس کو کیلیبریٹڈ ہے ہر ایک پوائنٹ کے اوپر ہر ایک مطلب کلوزلی اسپیس پوائنٹس جو ہیں ایکول اسپیس پوائنٹس جو ہیں ان کے اوپر کوئی ڈسٹینس میجرڈ ہے کسی پرٹیکولر یونٹ اسپیسیفائڈ سینٹی میٹرز میں یا میٹرز میں یا کلو میٹرز میں اور اس طریقے سے ہم راڈس کی مدد سے ایک کوآرڈینیٹس اسائن کر سکتے ہیں اسپیس کوآرڈینیٹس تو اسپیس کوآرڈینیٹس کے لیے تو بات ذرا سی آسان ہے لیکن ٹائم کوآرڈینیٹ جو ہے وہ ذرا ڈفرینٹ اب ٹائم کوآرڈینیٹ کے لیے ہم کیا کریں گے آپ کہیں گے کہ آپ اس طرح کریں کہ کلاکس لے لیں یعنی ٹائم کوآرڈینیٹ میں سب سے پہلے مسئلہ ہے میں پہلے آپ کو وہ پرابلم بتاؤں کہ میجرنگ rods and clocks اس میں جو travel time ہے of light from events to observer needs an imaginary arrays of rods اس کا کیا مطلب ہے اب دیکھیں اگر وہاں پر ایونٹ ہو رہا ہے کسی جگہ پر بھی ایونٹ ہو رہا ہے تو اس ایونٹ کی انفارمیشن جو مجھ تک پہنچتی ہے وہ لائٹ کی وجہ سے پہنچتی ہے کیونکہ جب لائٹ اس ایونٹ کے اوپر پڑتی ہے وہاں سے ریفلیکٹ ہوتی ہے اور میری آنکھ میں آتی ہے تب مجھے وہ نظر آتی ہے لیکن پرابلم یہ ہے کہ ایک ایونٹ کو جب میں دیکھ رہا ہوں اور جب وہ ہو رہا ہے اس میں لائٹ نے جتنا ٹریول میں ٹائم لیا ہے اس سے فرق پڑ سکتا ہے مثلا ہو سکتا ہے کہ وہ 3 بجے ہوا اور مجھے 6 بجے نظر آیا اس کی ایک ایگزامپل میں آپ کو دیتا ہوں لیٹ سے میرے پاس ایک ایونٹ 1 ہے فائر کریکر ایک فائر کریکر ہوا ہے اور ایک ایونٹ 2 ہے ایک بلون برسٹ ہوا ہے ٹھیک ہے یہ 2 ایونٹس ہیں 2 ڈیفرنٹ ایونٹس ہیں ایک غبارہ پھٹا ہے اور ایک پٹاخہ پھوٹا ہے یہ 2 ایونٹس میں ایونٹ نمبر 1 اور ایونٹ نمبر 2 اب ایک آبزرور ہے یہاں پر اور وہ ان دونوں ایونٹس کو آبزرو کرتا ہے فار ایگزامپل جو دونوں ایونٹس ہیں وہ 3 AM کے فار ایگزامپل ٹھیک ہے ایک اسٹینڈرڈ ٹائم کے مطابق 3 AM پہ دونوں ایونٹس ایک ساتھ ہوئے 17 ایونٹس ہیں ایک ساتھ اب مسئلہ یہ ہے کہ یہاں سے جو ڈسٹینس ہے فائر ایونٹ نمبر 1 سے فائر کریکر سے وہ تقریباً 3 کلومیٹر ہے اور وہاں سے جو ڈسٹینس ہے وہ لیٹ سے 6 کلومیٹر ہے اس کے ڈبل ہے اب ہو سکتا ہے کہ یہ ایونٹ جو ہے مجھے 6 AM پہ نظر آئے اور وہ ایونٹ جو ہے وہ مجھے 9 AM پہ ٹھیک ہے کیونکہ ڈسٹینس زیادہ ہے تو 2 ایونٹس کے درمیان جو ڈسٹینس ہے اس کی وجہ سے ان لائٹ کو وہاں سے ٹریول کرنے میں ڈیفرنٹ ٹائم لگتا ہے اور اگرچہ وہ دونوں ایونٹس 3 AM کے ہوئے ہیں مجھے یہاں میں نے اس کا بھی غلط ٹائم نکالا ہے اور اس کا بھی غلط تو میں نے جو ٹائم کی اسائنمنٹ کی ہے وہ ٹھیک نہیں کی یہ ایک پرابلم ہے جب اسپیس کوآرڈینیٹس کو اسائن کرنا آسان تھا لیکن ٹائم کوآرڈینیٹس اسائن کرنا آسان ہے کیونکہ ٹائم جو ہم تک پہنچتی ہے لائٹ وہ اگر انفائنائٹ اسپیڈ آف لائٹ ہوتی پھر آسان ہے کیونکہ جیسے ہی کام ہوتا ویسے ہمیں پتہ چلتا پھر تو بہت آسان ہے لیکن ایسا نہیں ہے جیسے ہوتا ہے ویسے ہمیں نہیں پتہ چلتا اس سے جب لائٹ ٹریول کرتی ہے ہم تک تو وہ کچھ ٹائم لیتی ہے اچھا اس مسئلے کا حل کیا ہے اس مسئلے کا حل ہے سنکرونائزیشن کہ ہم سب سے پہلے یہ کریں گے کہ ہم ایک جو ہمارا گرڈ ہے اس میں اسپیس کوآرڈینیٹس کے ساتھ ساتھ ہم کلوکس بھی لگا دیں یعنی ہر ایک پوائنٹ کے اوپر ایک کلوک لگا دیں ٹھیک ہے لیکن کلوک لگانا صرف کافی نہیں یعنی ہمارے پاس ایک ایسا بندہ ہے جس کے اس کے پاس کلوک بھی ہے وہ وہاں پر کھڑا ہے یا ہر ایک پوائنٹ کے اوپر ہم نے کلوک لگائی لیکن کلوک لگانا امپورٹنٹ نہیں ہے بالکل مطلب اس کے علاوہ ایک اور کام جو ہے وہ یہ ہے کہ آپ نے ان کو سنکرونائز کرنا ہے اب سنکرونائز کا کیا مطلب ہے دیکھیں جب میری کلوک میں 3 بج رہے ہیں تو اس کلوک میں کیا بج رہا ہے یہ تو مجھے نہیں پتا اب میں چاہتا ہوں کہ جب میری کلوک میں 3 بج رہے ہیں تو اس کلوک میں بھی 3 بج رہے ہیں اور مجھے وہ پتا چلا اب یہ کیسے کرتے ہیں ہم سنکرونائز فار ایگزامپل سب سے پہلے تو یہ کوآرڈینیٹ سے ہم نے اسائن کیے لیٹ سے یہاں پر t = 0 پہ ایک ایونٹ ہوا ہے اور یہاں سے لائٹ جا رہی ہے وہاں یا وہاں پہ ایونٹ ہوا ہے وہاں سے لائٹ آ رہی ہے اب اس کے درمیان جو ڈسٹینس ہے یعنی اس پوائنٹ کے درمیان اور اس پوائنٹ کے درمیان جو ڈسٹینس ہے لیٹ سے وہ r ہے ٹھیک ہے ہمارے پاس جو ڈسٹینس ہے وہ r ہے اب وہاں تک جب لائٹ پہنچے گی اب لائٹ کی اسپیڈ تو c ہے نا تو وہاں پر جو ٹائم ہوگا اس کو میں c پہ ڈیوائڈ کروں کیونکہ اتنا ٹائم اس نے دیا ہے نا یعنی فرض کریں اگر یہاں پر t = 0 ہے تو وہاں پر جو t ہوگا وہ r/c ہوگا اگر دونوں کو ایک ہی ٹائم دیکھنا ہے تو یہاں پر جو ٹائم ہے اور یہاں پر جب تک لائٹ پہنچے گی
تو اس کو اگر میں جو ڈسٹینس ہے اس کو اسپیڈ آف لائٹ پہ ڈیوائڈ کر دوں گا تو پھر اس کا ٹائم اور اس کا ٹائم سیم ہو جائے گا. مثال کے طور پر یہاں فائر کریکر ہوا ہے 10 بجے, ٹھیک ہے, تو وہاں جب پہنچے گا تو 10:03 ہوں گے نا, تو چاہیے کہ جب وہ وہاں پر پہنچے تو وہاں ٹائم 10:03 شو ہو, تب وہ کہے گا 3 منٹ پہلے واقعہ ہوا ہے تو اس کو پتہ چلے گا کہ 10 بجے. تو جب تک یہاں پر جو ٹائم ہے وہ 10 بجے شو ہو رہا ہے تو وہاں پر وہ ٹائم جو اسپیڈ آف لائٹ کی اسپیڈ ہے اس نے جتنا ڈسٹینس ٹریول کیا اس سے ہم ڈیوائڈ کریں. اس پروسیس کو ہم سنکرونائزیشن کہتے ہیں. تو سنکرونائزیشن اگر اسپیڈ آف لائٹ انفائنائٹ ہوتی پھر یہ ساری گھڑیاں کوئی مسئلہ نہیں تھا سنکرونائز, لیکن اب چونکہ اسپیڈ آف لائٹ فائنائٹ ہے, c ہے 3×10⁸ میٹر پر سیکنڈ, تو لیٹ سے ایک کلاک 10 AM پہ ہے تو دوسری کلاک جو ہے وہ اس سے جتنا ڈسٹینس ہے اور لائٹ ادھر سے یہاں تک جانے میں جتنا ٹائم لگتا ہے وہ ٹائم ہم یہاں پر ریکارڈ کریں گے. لیکن کیسے, جتنا ڈسٹینس ہے اس کو اسپیڈ آف لائٹ میں ڈیوائڈ کریں گے تو ٹائم کا یہی فارمولا ہے نا, R/c, ٹھیک ہے. تو وہ جب ڈیوائڈ کریں گے تو ہمارے پاس اس طرح یہ کلاک سنکرونائز ہو جائے گی. اب دیکھیں ہمارا جو اسپیس ٹائم ہے وہ اسپیسیفائی ہو گیا ہے اور اس کے اندر ہم نے 4 ڈائمینشنل گرڈ بنا دیے, کلاکس کی بھی جو کہ سنکرونائز کلاکس ہیں اور ہمارے پاس اسپیس ٹائم گرڈ بھی ہے. تو اب اس طریقے سے ہمارے پاس جو اسپیس ٹائم ہے, ٹھیک ہے, وہ اسپیس ٹائم ہے, اسپیس اینڈ ٹائم نہیں ہے, اسپیس اینڈ ٹائم ہے, اسپیس علیحدہ نہیں ہے, ٹائم علیحدہ نہیں ہے. تو جب آپ اسپیس کے اندر کچھ کریں گے تو ٹائم بھی اس سے افیکٹ ہو جائے گا, ٹائم کے اندر کچھ کریں گے اسپیس بھی اس سے افیکٹ ہو جائے گا. تو یہ بڑا امپورٹنٹ اور ایسینشیل پوائنٹ ہے اسپیشل تھیوری آف ریلیٹیوٹی میں کہ اسپیس اور ٹائم کو علیحدہ علیحدہ سے ٹریٹ نہیں کرنا, ان کو ایک انٹر ووون انٹینگلڈ طریقے سے ایک ہی چیز سے ٹریٹ کرنا ہے. اور اسپیس ٹائم سے بہتر نہیں ہے, ٹائم اسپیس سے بہتر نہیں ہے, ٹیکنیکلی اسپیکنگ دے آر آن ایکول. اینی کوسچن پوچھیں. تو آج کے لیکچر میں جو ہم نے دیکھا وہ بیسکلی یہی تھا کہ ایک ایونٹ کو آپ اسپیس ٹائم کے اندر کس طریقے سے کوآرڈینیٹس 4 کوآرڈینیٹس اسائن کر سکتے ہیں. سر اگر ہمارے پاس ڈسٹینس جو ہے سر وہ کم ہو تو سر پھر ایونٹ جو ہوگا وہ تو ڈفرینٹ کوآرڈینیٹ سے ایٹ دی سیم ٹائم ہمیں شو ہوگا. نہیں مطلب بس اگر ڈسٹینس کم ہوتا ہے تو آپ کو فیل نہیں ہوتا, لیکن پھر بھی ٹائم میں فرق ہوتا ہے. یعنی اگر آپ بہت پریسائزلی میجرمنٹ کریں تو وہاں پر اور یہاں پر آپ کو ٹائم فرق نظر آئے گا. لیکن لانگ ڈسٹینسز پہ تو آپ کو کلیئرلی پتہ چلے گا, لیکن اگر بہت اسمال ڈسٹینسز بھی ہیں, دو اسپیس ٹائم پوائنٹس بہت قریب بھی ہیں اور کلاک سنکرونائز نہیں ہے تو پریسائز میجرمنٹس آپ کو کرنی ہوگی. یہاں پر ٹائم اور ٹائم تھوڑا سا فرق آئے گا, تو پریسائز میجرمنٹ کے لیے آپ کو سنکرونائزیشن کرنی ہوگی. ٹھیک, اوکے, تھینک یو.